अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम नौशीन है और हम लोग आज वर्जीनिया से इस्तकबाल रमज़ान प्रोग्राम लेकर आए हैं और हम सब सुनने वालों को, सब सामीन को रमज़ान की मुबारकबाद पेश करते हैं। और अपने मेहमान का तारुफ़ करवाने से पहले मैं ये बताती चलूँ कि हम लोगों ने कुछ अर्से फ्यू वीक्स अगो हमने इनके साथ और एक हमारी डॉक्टर मेहमान थी, उनके साथ प्रोग्राम किया था और आप लोगों की बहुत सारी फ़रमाइशें आई थी कि सदफ़ शाहिद को दोबारा से लेकर आएँ, तो मैं उन्हें हम लोग अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम सदफ़। वालेकुम अस्सलाम नौशीन, जज़ाकल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे एक दफ़ा फिर याद किया। सबसे पहले तमाम आलम इस्लाम को रमज़ान मुबारक मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। जहाँ जहाँ जिस जिस जगह से ये प्रोग्राम सुना और देखा जा रहा है, सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद कबूल हो। तो सदफ़, रमज़ान महज़ एक महीना नहीं, रमज़ान रहमत है, रमज़ान नेमत है, रमज़ान नूर है, रमज़ान बख़्शिश है, रमज़ान मग़फ़िरत, निजात है और रमज़ान हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ेवरेट मंथ था। हम लोग बेशक ये महीना हम सब लोगों के लिए भी बहुत पसंदीदा है। माह रमज़ान वो है जिसमें कुरान उतारा गया, लोगों का कुरान क्या है? लोगों की हिदायत करने वाला। तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए, उसे रोज़ा रखना चाहिए। अल्लाह की दी हुई हिदायत पर इस तरह के उसकी बड़ाइयाँ बयान करें और उस पे अमल दरामद करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग आगाज़ करते हैं अपने प्रोग्राम का हफ्ता रिसाला से। तो सदफ़, आप क्या सुनाना पसंद करेंगी आज? आपकी तरफ से जो भी है फरमाइश, मेरे ख़्याल से तो मौका तो यही बनता है कि जब प्रोग्राम की स्टार्टिंग हो तो अल्लाह तबारक व तआला के नाम से ज़िक्र किया जाए और हम्द बारी ताला से शुरुआत की जाए। जहाँ तक अगर आपकी इजाज़त हो तो यहाँ से शुरुआत करते हैं। और आपका एक कलाम मैंने सुना था जो बहुत सब लोगों को पसंद है और मैं आपसे फरमाइश करना चाहती हूँ काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अगर आप वो सुना सकती हैं आज। जी, ज़रूर, ज़रूर, ये तो मेरी खुशनसीबी है। इंशाअल्लाह चलें स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखो देखो तो देखे जाऊं बराबर, देखो मैं देखूं तो देखे जाऊं बराबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हमने खुदा से तरह ज़ुबाने और कानों में रस घोलती है अज़ानें, कानों में रस घोलती है अज़ानें। बस एक सदा रही है बराबर, बस एक सदा रही है बराबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और याद आ गई जब अपनी
अश्कों में ढलने लगी फिजाएं, अश्कों में ढलने लगी फिजाएं, रोया मैं रोया गिलाफे काबा पकड़ कर, रोया गिलाफे काबा पकड़ कर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, काबे की रौनक काबे का मंजर, काबे की रौनक काबे का मंजर, अल्लाह अकबर अल्लाह माशाल्लाह, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, जबरदस्त। आपकी आवाज जो है वो शीरी रस घोलती है, अज़ान जैसे है ना उसी तरीके से रस घोल रही थी ये। नहीं नौशीन, बात ये नहीं है, बात ये होती है आप जिन हस्तियों का जिक्र कर रहे होते हैं उसमें ही इतना रस होता है कि वो आपकी आवाज के अंदर उतर जाता है। तो बात सारी जिक्र क्या कर रहे हैं आप? दिल से पढ़े और मोहब्बत उसमें जो है बेशक। नजर आती है तो वो नजर आता है माशाल्लाह से। बेशक। मतलब आपने आज रोजा जो है, आज पहला रोजा था या आपका दूसरा रोजा था? हमारा दूसरा था। अच्छा माशाल्लाह, तो आपने आज क्या तैयारी बताई? समथिंग स्पेशल ऑन वीकेंड? स्पेशल वीकेंड, हाँ एक्चुअली आज बस वही मेरे हस्बैंड को जो है वो बस आपको पता है वो पकौड़े खाने होते हैं, तो वो वही खाते हैं, बस खाना नहीं खाते। तो उनके लिए हाँ उनको वही खाने होते हैं, हम लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं है। बच्चे जो हैं वो अपना डाइट कॉन्शियस हैं, तो उनके लिए फरमाइश पे पकौड़े तो बने ही थे, फिर वो बच्चों के लिए एक दो चीजें बनी। डिनर में कुछ नहीं बना आज, बस यही मैंने कहा आज यही आप लोगों को मिलेगा तो बस उसी पे ही गुजारा कर लिया, कम खाएं जरा मैंने कहा। अच्छा, हम लोगों का जो है वो कुछ ऐसा वो रमजान आता है तो कुछ चीजें ऐसी उसी से हम लोग जब वाबस्ता हो गई है। पकोड़े हैं या समोसे हैं, रूह अफ़ज़ा है, तो हर कोई जो है वो उसी तरह से जो है रमजान की इफ्तार या सहूर के आइटम्स होते हैं तो उनको तसल्ली हो जाती है। उसके जी, बगैर तो बिल्कुल। उनको ऐसा लगता है कि रमजान जो है अधूरा रह गया। यही कहते हैं वो, खास तौर पे जो हजरात होते हैं ना वो यही कहते हैं कि अगर पकौड़े नहीं बनेंगे तो फिर कोई मजा ही नहीं आया रमजान का, तो पकौड़े लाजमी बनने, चाहे कुछ भी हो जाए। तो बस ये उनका है कि सोच वो यही है कि शुरू से ही देखना आ रहे हैं ना आप, ट्रेडिशनली बहुत सी चीजें हम अडॉप्ट कर लेते हैं, सही तो उसका ताल्लुक बेसिकली मजहब से तो कुछ नहीं होता, बस बहुत सी चीजें हमने ट्रेडिशनली अडॉप्ट कर ली हैं खाने पीने की। जिस तरह से बात आ रही है कि भाई जी बनने हैं तो पकौड़े बनने हैं, दही बड़े बनने हैं, छोले बनने हैं, ये सारी चीजें उनका मतलब खराब हो चुका होता है सारे दिन बाद, तो जरा अजीब सा हो रहा होता है ना, तो जरा इस तरह के मसालेदार। आपने देखा होगा कई अरब कंट्रीज जो हैं उनकी ट्रेडिशन है कि वो सूप पीते हैं। जैसे ही जब इफ्तार वो अपना ब्रेकफास्ट करते हैं तो उसमें उनको गरम जो है सूप से शुरू करते हैं। और भी ऐसी उनकी डिफरेंट उनके जैसे हम लोगों की इफ्तार है तो उनकी डिफरेंट होती है। और हम लोग जो है आज जैसे मैंने आपको बताया हमारी जो बच्चे उनका होता है कि वो भी यही चाहते हैं कि समोसे हों या पकोड़े हों, रूह अफ़ज़ा बहुत ज़रूरी है। अच्छा। रूह अफ़ज़ा जो है वो उनको खुशबू जो है जब उनको उसको स्मेल करते हैं रूह अफ़ज़ा को कहते हैं अम्मी रमज़ान की स्मेल है ये। हाँ, अभी आपके बच्चे छोटे हैं ना, तो आज बल्कि शायद मेरे हस्बैंड कह भी रहे थे कि तुम रूह अफ़ज़ा नहीं बनाती हैं, अब तो मैंने कहा कोई पीता ही नहीं है, उसमें बच्चे बड़े हो जाते हैं ना तो बड़े कॉन्शियस हो जाते हैं। दिस इज़ शुगर स्टफ, वो कहते हैं नहीं हमें नहीं पीना, और मैंने भी छोड़ दिया बहुत अरसे से। वाक़ई आप बहुत ज़्यादा फिर शुगर इनटेक कर लेते हैं ना, तो अभी आपके बच्चे छोटे हैं तो वो एन्जॉय करते हैं, फिर थोड़े बड़े हो जाएँगे ना, तो फिर बड़े सेंसिटिव हो जाते हैं। हाँ। बिल्कुल। अच्छा आप मुझे सदफ बताइएगा कि आपने जो ये नात पढ़ना शुरू की, तो क्या इंस्पिरेशन थी कि आपने नात पढ़ना शुरू की? नौशीन इंस्पिरेशन तो ये थी कि हमारे घर में महफ़िल मिलाद होती थी हर साल, मेरे अपने घर में होती थी, तो हम लोग सब इंतज़ाम करते थे। तो बेसिकली मेरा जो छोटा भाई है, फुरकान नाम है उनका, वो है इंस्पिरेशन मुझे इस तरफ लाने वाले। उन्होंने कहा बाजी आप मिलाद तो करती हैं, तो आप क्यों नहीं नातें पढ़ती? क्योंकि स्कूल के ज़माने में पढ़ती थी,
پھر اس کے بعد سے ایک لمبا گیپ آ گیا، تو وہ کہنے لگے کہ آپ بھی اپنا میلاد آپ کرتی ہیں تو آپ خود بھی پڑھا کریں، تو گھر میں پڑھنے سے پھر آپ کی پریکٹس ہوگی. تو وہاں سے آج سے سمجھے 8 سال پہلے اسٹارٹنگ ہوئی تھی. تو پھر میں نے بھائی سے، انہوں نے مجھے بہت اس میں آگے لائے، کلام سلیکٹ کر کے دیا کہ کس طرح سے شروع کریں، کیسے پڑھیں، گھر میں پریکٹس کریں. تو اسٹارٹنگ وہاں سے ہوئی. پھر کچھ ایک جذبہ بھی بنتا چلا گیا کہ اللہ سے محبت کا ایک راستہ تلاش کرنا تھا. کچھ ہدایت کے ایسے موقع اور موڑ آئے، وہاں سے پھر شروعات ہوئی کہ نہیں. جب نعتیں پڑھنی شروع کی تو دل میں ایک گداس سا پیدا ہوا. پھر ہوا کہ اے اللہ مجھے تیرا محبت چاہیے، تیرا عشق چاہیے. تو اللہ نے کہا کہ مجھ سے محبت کرنی ہے تو میرے رسول سے عشق کرنا ہوگا نا. تو وہ ساری جو رسول کی طرف جو ہے نا عشق ٹرانسفر ہوتا گیا تو اللہ کی محبت بڑھتی گئی. پھر نعتیں پڑھتے گئے، پھر اہل بیت کا ذکر اس میں شامل ہو گیا. تو وہ بس ایک جو عشق کی جو شروعات ہوئی تھی نا، کہ محسوس کرتے تھے کہ بھئی اللہ کی محبت مجھے چاہیے، تو اللہ نے اس کے لیے راستے بنائے اس طریقے سے. تو پھر ہم نے اپنا، بھائی نے کہا کہ آپ پھر پڑھنا جب شروع کیا تو تھوڑا سا کانفیڈنس بھی آنا شروع ہوا. اور پھر سب نے آس پاس بھی، ماں باپ نے، ہسبینڈ نے، سب نے مطلب انکریج کیا کہ آپ اپنا ایک میلاد کیا کریں ہر سال 12 ربیع الاول، جو سب کے لیے اوپن ہو، گھر سے نکلیں آپ. تو پھر یہ کہ یہاں کمیونٹی کی خواتین کو ساتھ لے کے سارے آس پاس، میرے ہسبینڈ نے مجھے فائنینشلی سپورٹ کیا کہ آپ جہاں بھی کرنا چاہتی ہیں میلاد کریں، وہاں کیا. فیملی نے، سب نے سپورٹ کیا. تو پھر ہم نے آج سے 8 سال پہلے جو ہے ربیع الاول کے مہینے میں ایک اپنا بڑا میلاد کرنا شروع کیا، جس میں مطلب اوپن ٹو پبلک میلاد ہوتا ہے. پھر اس کے بعد لنگر ہوتا ہے. تو جب سے الحمدللہ ہر سال ہم یہ کر رہے ہیں، ایک اس کے پیچھے بھی یہی جذبہ تھا کہ گھر کے بچے بھی شامل ہوں، کہ ان کو پتہ چلے کہ ہم میلاد کرتے ہیں. تو وہ ہماری فیملی میں جو چھوٹے بچے ہیں، میرے بھائیوں کے بچے ہیں، میرے اپنے بچے تو ماشاءاللہ بڑے ہو گئے، لیکن یہ کہ وہ بھی دیکھتے ہیں بیٹی میری نعت پڑھتی ہے ساتھ. تو یہ کہ ہماری گھر کی پوری فیملی جو ہے، جب یہ سال میں ایک میلاد ہوتا ہے تو اس میں سب ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، سب کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. میں تو لیڈ کرتی ہوں بیسیکلی آپ کہیں، لیکن اکیلے میں لیڈ کر نہیں سکتی. میرے ساتھ پوری ایک ٹیم ہوتی ہے اور وہ ہے فیملی. بالکل، بے شک فیملی کی سپورٹ نہ ہو تو ہم لوگ کوئی بھی کام نہیں کر سکتے، چاہے وہ کوئی باہر کا ہو، گھر کا کام ہو، اس میں جو ہے ہماری فیملی سپورٹ ہوتی ہے. کامیابی کسی کی بھی کامیابی ہو، وہ شوہر کی ہو، پیرنٹس کی ہو، بچوں کی ہو، تو جب تک ہم مل کے نہیں کام کرتے تو کام جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. بے شک فرنٹ پہ میرا فیس ہوتا ہے، لیکن اس کے پیچھے بہت سارا اور بھی لوگ ہیں جو انوالو ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے میں فرنٹ لائن پہ ہوتی ہوں. لیکن اس کے اور لوگوں کے سپورٹ کے بغیر، فیملی کے سپورٹ کے لیے بھی فائنینشیل سپورٹ بھی چاہیے ہوتا ہے آپ کو، اور آپ کو فزیکل، مینٹل، بہت سارا سپورٹ چاہیے ہوتا ہے، جو بھی وہ الحمدللہ مجھے فیملی کی طرف سے ملتا ہے. تو چل رہی ہے الحمدللہ. اوپر والے نے بس کسی طرح ہم لوگوں کو شاید چنا ہے اسی کام کے لیے. الحمدللہ، اللہ تعالیٰ قبول کرے. میں ایک حدیث اس میں شامل کرنا چاہتی ہوں، رمضان کے سے ریلیٹڈ ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 آدمیوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، ایک عادل حکمران کی، اور اس میں سے دوسرے جو ہیں روزہ دار کی، جب حتیٰ کہ وہ روزہ افطار نہ کر لیں، اور مظلوم کی. سبحان اللہ. روزہ جو ہے اس کی اہمیت اور فضیلت جو ہے جگہ جگہ ہم لوگ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ منتھ آف رمضان جو ہے ہمیں دیا، ہم اس کی برکتیں، رحمتیں جو ہم پہ نازل ہو رہی ہیں، یہ بہت بڑی جو ہے ہم لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کی فضیلت، نعمت ہے، جس کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں وہ بے کم. شک بے شک بے شک. اور جیسا کہ ہم نے ابھی درود پڑھا تھا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ ایسا کام ہے، ایک کام ایسا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ بھی پسند کرتے بھی ہیں، اور وہ ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود بھیجنا. بے شک. اور ہم لوگوں نے ماشاءاللہ اس میں کچھ شروع کیا ہے. تو میں آپ سے نعت کی فرمائش کرتی ہوں، اگر آپ اپنی پسند سے کوئی نعت ہمیں سنانا چاہیں. صدف. نوشین، ایک نعت ہے اور ایک طرح کا دعائیہ کلام ہی ہے یہ نعت کی صورت میں، اور بہت ہی مشہور زمانہ ہے. تو میں کوشش کرتی ہوں آپ کے سامنے پیش کروں، اور بسم اللہ. امید ہے پسند آئے گا. درود پڑھ لیتے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا
حبیب اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظائے آقا دیدار عطا کرنا اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردہ نشی دل کے پردوں میرا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری آ جانا رسول اللہ امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نظائے آقا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظائے آقا دیدار عطا کرنا ماشاءاللہ صدف بہت خوبصورت یہ کلام جو ہے نا انسان کی روح کو جھنجھوڑ دیتا ہے تو پھر دل میں اثر کرتا ہے بہت زیادہ اللہ قبول کرے جو بھی ہم کریں چھوٹا سا بھی عمل دعا ہے اللہ پاک سے اس برکت والے مہینے میں ہم سب پر یہ اپنی برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائیں اور ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائیں ہمیں اپنی غلطیوں کی کوتاہی جو بھی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ سدھارنے کا موقع ملے ہمیں اور ایک دوسرے کو اس ایسا مہینہ ہے کہ ایک دوسرے کو ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کو دعاؤں میں یاد رکھیں کیونکہ اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں کہ ہم اپنے سے پہلے جو ہے وہ دوسروں کے لیے دعا کریں بے شک بے شک بے شک اچھا صدف آپ یہ بتائیں کہ جب بھی آپ جیسے کلام پڑھنا شروع کرتی ہیں تو اس میں آپ کیا سوچتی ہیں اس کا
जब आप अपना प्लान करती हैं, कोई मिलाद कर रही होती हैं या आपका प्रोग्राम होता है, तो क्या आपको लगता है कि कौन-सा कलाम है या कौन-सा नातिया कलाम आपको लगता है कि लोग जो हैं वो चाहते हैं आपसे सुनना? अच्छा नौशीन, मैं पता है क्या कोशिश करती हूँ जब भी मैं मिलाद रखती हूँ, क्योंकि मैं समझती हूँ मिलाद जो होता है ना, वो एक अकेले के पढ़ने की वो महफ़िल नहीं है। वो मिलाद वो होता है जिसमें सारी बहनें जो आई हुई होती हैं, बच्चे आए हुए होते हैं, वो सब मिल के शामिल होते हैं ना, तो फिर समा बन जाता है। समझिए आप? तो मैं कोशिश ये करती हूँ कि ऐसी नातें, ऐसा कलाम मुंतखब करूँ जो सबको आता हो, और फिर जब हम पढ़ना शुरू करें, हमारे साथ जितनी बहनें जो स्टेज पे पढ़ रही होती हैं, वो पढ़ती हैं, और फिर उसके साथ जब हमारी महफ़िल में जितनी भी ख़वातीन आती हैं, तो जब उनको भी वो कलाम आता है, तो वो फिर साथ शामिल हो जाती हैं ना, तो फिर एक अजीब-सा वहाँ पे जो है ना, समा बन जाता है। समझिए आप? तो बिल्कुल एक इस हम लोग एक रूहानियत के डिफरेंट लेवल पे चले जाते हैं, क्योंकि उस महफ़िल में फिर सब शामिल हो जाते हैं ना। हुँ। तो आपको मैंने तो ऐसा ही देखा है। आपको लगता है कि हमारी यूथ जो है उनको भी जो है इसका शौक पैदा हो रहा है या हम लोग यहाँ पे बैठे हुए जैसे अमेरिका में उर्दू नातिया कलाम जो है वो कैसे बच्चों में जो है वो उनको राग़िब किया जाए कि वो सीखें, उसको पढ़ें? हाँ, मैं समझती हूँ कि होता है, अगर आप एक स्पेसिफिक एज होती है ना, अगर आप उसमें उनको उस तरफ उस रास्ते पे डालते हैं और उनके सामने वो चीज़ें कर रहे होते हैं, अगर मैं हूँ, मेरे सामने मेरी मेरी बेटी है, वो पढ़ती है जब, अगर तो मैं उसको साथ कहती हूँ कि आएँ आप भी साथ पढ़ें। तो वो जब एक घर में माहौल देखते हैं ना, कि हमारे घर में ये हो रहा है, हमारी मामा पढ़ रही हैं, तो फिर हम उनको भी शौक पैदा होता है। मेरी नीस है, भतीजी है, वो शी इज़ ओनली 6, लेकिन वो जब मेरे साथ, मैंने उसको बिठाना शुरू कर दिया था पिछले साल से ना, चाहे वो ना भी पढ़े, वो मेरे साथ बैठती थी। तो बैठने से उसके ऊपर ये इफ़ेक्ट हुआ कि वो पिछले साल उसने जो है मतलब नात भी पढ़ी, तो हमने उसको उर्दू में प्रैक्टिस करवाई। तो बच्चों को आपको तैयारी करवानी पड़ती है, तो बच्चों के अंदर फिर शौक पैदा होता है। हुँ। तो मैंने ये देखा, मेरी भतीजी हुई या मेरी बेटी हुई, भतीजी तो खैर बहुत छोटी है, 6 एंड 7 है, मगर वो एवरी ईयर देख रही है ना कि हम लोग ये करते हैं, और फूफी जान है, वो बैठती हैं, वो पढ़ती हैं। उसकी मदर भी हेल्प करा रही होती हैं दूसरी चीज़ों में, दूध में हमारे साथ शामिल होती हैं, जो भी हमारा, तो वो उसने पिछले साल से काफ़ी पिक करना शुरू किया। वो बैठी रहती है, जब अपनी नात भी पढ़ लेती है, उसके बाद भी वो बच्ची मुसलसल बैठी रहती है स्टेज पे। हुँ। तो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, अगर आप घर में एक माहौल रखेंगे ना, और बच्चों को सिखाने की कोशिश तो हमारा ही फर्ज बनता है ना, माएँ हुई या खानदान हुए, जो भी हुआ, तो अगर हम उसको बच्चों को ट्रेन करेंगे तो क्यों नहीं होंगे, नो? बेशक। अब अभी मैं अपना वाक़या आपको सुनाती हूँ कि ज ज रमज़ान शुरू हुआ है, जब मैं किचन में काम करती हूँ, तो मुझे ऐसा अच्छा लगता है कि पढ़ूँ, जैसे रमज़ान की जो नातें होती हैं, जैसे रमज़ान अस्सलाम है, आपने पढ़ा था नूरे रमज़ान, तो वो जी। मैं किचन में काम कर रही थी। उसके बाद जब मेरा काम खत्म हो गया, तो मैंने सुना कि ऊपर से जो है मेरे बेटे के कमरे से आवाज़ आ रही थी, हाँ, रमज़ान अस्सलाम। तो वो तो बच्चे जो आप गाना करते हुए सीख रहे होते हैं, देखते हैं, ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं कि पेरेंट्स क्या कर रहे हैं, तो वो बिल्कुल। पिक करते जाते हैं। जैसे आजकल जो है माशाल्लाह से हम कुरान की तिलावत है, तरावी पढ़ रहे होते हैं, माशाल्लाह से ऑनलाइन जो प्रोग्राम्स हैं हमारी मसाजिद में, तो वो बच्चे सुनते हैं और वो लगता है कि इधर-उधर वो काम कर रहे हैं, लेकिन जब वो सुनते हैं तो बाद में जो है वो उनका नज़र सूरह रहमान है या कोई और सूरह जो भी पढ़ते हैं, तो उसकी तिलावत करते हुए नज़र आते हैं, जो सुन के अच्छा लगता है, कि हमारे बच्चे देखिए, आप माँ हैं ना, बच्चे सबसे ज़्यादा वक़्त तो अपनी माँ के साथ ही गुज़ारते हैं, तो जो माँ जिस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होंगी, बच्चों के ऊपर वही असर करेंगी। मेरा तो यही है, यही आप जिस तरफ जाएँगी, बच्चे तारीफ़ देख रहे हैं ना। का हिस्सा अल्लाह है। पाक सबके बच्चों को हिदायत के रास्ते पे रखे, मेरी तो यही दुआ है। आमीन। हिदायत की दुआ करते रहना चाहिए, तो देने वाली ज़ात अल्लाह की है। अल्लाह ताला सबके बच्चों को हिदायत के रास्ते पे रखे, उनके तो फ़ैल मेरे बच्चों को भी हिदायत के रास्ते पे रखे, बस हमें तो हिदायत माँगने की ज़रूरत है। बेशक। अच्छा, ये जो आपकी डेकोरेशन है बहुत खूबसूरत लग रही है। जहाँ मेरे अच्छा, ख्याल में आपने रमज़ान के ही तवज्जो से आपने ये किया है। नहीं, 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 अच्छा पहले से नहीं। नौशीन है, बस ये बता रही हूँ ना कि जो काम अल्लाह ने इंसान से लेने होते हैं, वो उसका दिमाग बना देता है। मैं अभी इस घर में 2 साल बैक में 2 साल हुए हैं, मूव हुए थे हम लोग। तो बस मुझे ये था कि मेरा बेडरूम है, तो इसकी एक वॉल थी, तो बस दिमाग में था कि एक वॉल ऐसी बनाते हैं, जिसमें तुगरे जो भी छोटे-छोटे मेरे पास होते हैं या कहीं से कोई गिफ्ट मिलता है, वो उस वॉल पे लगा लेंगे। जस्ट कि मैं वहाँ यहाँ नमाज़ भी पढ़ती हूँ, तो अपने एक पर्सनल पीस, सैटिस्फैक्शन और स्पिरिचुअलिटी के लिए कि मैं नातों की प्रैक्टिस भी इधर ही करती हूँ।
تو بیسکلی وال اس لیے بنی تھی. لیکن جب سے ہم لوگ یہ اس پچھلے مہینے سے کوارنٹین میں آئے ہیں تو میں نے کچھ اپنے پیج سے بھی فیس بک لائیو سیشنز کیے, اور یہ کہ آپ لوگوں نے بھی ایک دو تو یہ وال اس طرح سے آگے بھی الحمدللہ اتنی خوبصورت ڈیکوریشن نظر آ رہی ہے رمضان کی, اور ہم لوگ ہمارے بچوں نے بھی جو گھر کو سجایا ہے, باہر بھی جو ہے وہ انہوں نے لائٹس لگائی ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ مسلمانوں کا یہ جو ہے بہت ضروری ہے, یہ بہت ضروری ہے. دیکھیں آنکھوں کو سیلیبریٹ کریں نا اپنے تہوار کو. اب کرسچنز ہیں وہ کیا کرتے ہیں, مطلب اپنی لائٹیں لگاتے ہیں تو ہر کوئی متوجہ ہوتا ہے نا, سو ڈیکوریشن آنکھوں کو اچھی لگتی ہے تو اپنے مطلب بالکل ڈرائنس ہی نہ ہونا کہ بس ٹھیک ہے نماز پڑھنا اور عبادت کرنا اپنی جگہ امپورٹنٹ ہے, لیکن اپنے تہواروں کو سیلیبریٹ کرنا اور بچوں کو بتانا ہمارے بھی تہوار ہیں جس میں ہم ہم لائٹیں لگاتے ہیں, ہم ایک دوسرے کو گفٹس بھی دیتے ہیں, رمضان کے مہینے میں بھی آپ گفٹس دیتے ہیں, اچھے کپڑے, ہم نئے کپڑے پہننا چاہتے ہیں اور پہلے روزے کو جو بھی ہے بچوں کو بھی ٹریڈیشنلی ڈریس اپ کرتے ہیں. تو اٹس ویری امپورٹینٹ ٹو سیلیبریٹ کہ ہم اپنے جو اوکیزنز ہیں, اپنے اسلامک تہوار جو ہیں نا ان کو اسی طریقے سے سیلیبریٹ کریں جو آنکھوں کو بھی اچھے لگیں, دل کو بھی اچھے لگیں. بالکل خوف اور دبدبا بچوں کو دکھانا میں سمجھتی ہوں وہ صحیح نہیں ہے. اپنے مذہب کو سیلیبریٹ کریں, خوشی کا موقع ہے تو خوشی سے لائٹیں بھی لگائیں, دیواریں بھی سجائیں, اور جو بھی آپ کا دل چاہتا ہے اپنی حدود و قیود میں رہ کے وہ سب کریں. ماشاءاللہ صحیح کہا آپ نے. اور کچھ اپڈیٹ جو ہے وہ میں دینا چاہتی ہوں, جیسے ہمارے جو سامعین ہیں, جو فیملیز جو پاکستان میں رہتی ہیں صدف, تو وہ جاننا چاہتی ہیں کہ یہ جو کوارنٹین میں آپ لوگ رمضان کیسے سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اور وہاں پہ جو فیملیز ہیں, کئی لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہاں پہ بھی ایسی فیملیز ہوتی ہیں جن کو جو ہے وہ فوڈ جو ہے وہ ڈلیور کیا جاتا ہے, انہیں بھی ان کی بھی پینٹریز خالی ہوتی ہیں. تو آج آپ نے دیکھا ہوگا ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, اسپیشلی رمضان میں ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے گیونگ جو ہے وہ زیادہ بڑھ جاتی ہے ماشاء اللہ سے. تو الحمدللہ ہم لوگ بھی ایسے ہی کر رہے ہیں کہ فوڈس ہیں, ہاٹ میلس ہیں, ایوری ویکینڈ پہ ڈلیور کرتے ہیں. فیملیز جو ہیں ان سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ فالو اپ کرتے ہیں کہ انہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہے ہم ان کو جو ہے پرووائڈ کر سکیں ماشاء اللہ. تو اس میں جو ہے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ صدف ہمارے ساتھ ہی جو ہے ایک انڈین فیملی رہتی ہے جن کا تعلق ہندو مذہب سے ہے, وہ بھی جو ہے اس میں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں. جیسے ہم نے ان سے کہا کہ کلیننگ آئٹمس ہمارے پاس کم ہیں, تو انہوں نے اتنا بڑا بگ باکس جو ہے اس کا لا کے دیا. پھر ایک اور ہماری دوست جو یہیں پہ رہتی ہیں, انہیں پتہ چلا کہ اس طریقے ہم لوگوں کو تو ڈلیور کر رہے ہیں فوڈ باسکٹس, تو انہوں نے کہا کہ جو بھی جس طرح کی بھی سپورٹ کی ضرورت ہے, ان کا تعلق جو ہے ادارہ جاتیہ سے ہے, اور انہوں نے جو ہے 20 سے 25 باکسز انہوں نے بھی ریڈی کیے اور ڈلیور کیے. یہ نہیں دیکھا کہ یہ کون سی فیملی کو جا رہا ہے, انہوں نے دروازے پہ رکھ دیے. اور ماشاءاللہ سے یہ جو مل کے کام ہو رہا ہے, تو یہ اچھی نیوز ہے جو باہر جانی چاہیے, لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہاں پہ کیسے کام ہوتا ہے, کیسے کام کر رہے ہیں. یونٹ جو ہے وہ اس میں کمیونٹی سروس میں, سوشل سروس میں نظر آتا ہے ماشاءاللہ سے لوگ کام کر رہے ہیں. دیکھیں انسان سے بڑھ کے تو کچھ بھی نہیں ہے نا, مذہب تو ہے ہی دین فطرت. تو اگر آپ انسانیت کے لیے کام کریں گے تو وہی سب سے بڑا کام ہے. آپ کا مذہب آپ کو یہی سکھاتا ہے. قرآن کا تو پیغام ہی انسانیت ہے, قرآن کا ٹاپک انسانیت ہے. تو آپ انسانوں کے لیے کام کریں گے تو ہی آپ کو ایک کہتے ہیں نا روحانی سکون جب ہی ملتا ہے, جب آپ لوگوں کے لیے کچھ کرتے ہیں, جب آپ کمیونٹی کو کچھ دیتے ہیں نا. اب اس میں یہ نہیں ہوتا کہ جی میں نے مسلمان کو ہی دینا ہے, obviously مسلمان کو بھی دیں, جو بھی آپ کے پڑوس میں دیکھیں, ہمسائے میں تو ہمارے ہر طرح کے لوگ رہتے ہیں. امریکنز جو ہیں, گورے بھی ہیں, اور افریقن امریکنز بھی ہیں, ہسپینک کمیونٹی بھی ہے. تو اگر وہ نیڈی ہے تو ہمیں بالکل بہت اچھی طریقے سے اس وقت کمیونٹی میں دیکھ رہی ہوں میں کام ہو رہا ہے کہ بلا کہتے ہیں نا بلا امتیاز رنگ و نسل و مذہب سب کو ڈسٹریبیوشن کی جا رہی ہے. بے شک میسج ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا صدف اب بتائیے کہ آپ کیا سنائیں گی. آپ کہیں تو بس مناجات پڑھ کے اور پھر چھوٹی سی ایک دعا کر لیتے ہیں. دیکھیں اس وقت ہم لوگ جس مشکل گھڑی سے گزر رہے ہیں, تو میں سمجھتی ہوں کہ جتنی بھی اس وقت ہمیں ضرورت یہی ہے کہ ہم اللہ کے کہتے ہیں نا اللہ کے سامنے بس سجدہ ریز ہو جائیں, اور بس اپنے ہی گناہوں کی معافی مانگیں, اور
وہی اس کو جو ہم اس وقت کرونا سے گزر رہے ہیں وہی اس سے ہمیں نجات دلا سکتا ہے. تو زیادہ سے زیادہ مانگنے کی ضرورت ہے. یہ مہینہ بھی ایسا ہے کہ آپ جتنا بھی مانگے, جتنا بھی اللہ سے رو رو کے گڑ گڑا کے اپنی معافی مانگے, اس سے کہیں کہ ہمیں اس وبا سے نجات دے دے. تو میں چھوٹی سی ایک دعا کر دوں اس کے بعد اگر آپ کی اجازت ہو تو. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ وائرس میں جو ہے یہ وقت ایسا ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن جو ہے اور اسٹرانگ کرنا چاہیے. بے شک. تو بسم اللہ کرتے ہیں آپ کے مناجات دعا سے. اے خاصان رسول, وقت دعا ہے, امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے. معاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب, معاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب, او مغفرت اے سلطان نے انبیاء یا رب, او مغفرت اے سلطان نے انبیاء یا رب, معاف فضل و کرم سے نبی کا صدقہ صدا کے لیے تو راضی ہو, نبی کا صدقہ صدا کے لیے راضی ہو, کبھی بھی ہو نہ ناراض یا خدا یا رب, معاف فضل و کرم سے برائیاں بھی پشیماں رحم فرما دے, برائیاں پہ پشیماں رحم فرما دے, تیرے حبیب کا دیتا ہوں واسطہ یا رب, تیرے حبیب کا دیتا ہوں واسطہ یا رب, معاف فضل و کرم سے میں کر کے توبہ پلٹ
की तौबा कर दे, शरफ अता या रब, तौबा कर दे, शरफ अता या रब, मुआफ फज़लो करम से, और नहीं है नाम बदकार में कोई नेकी, नहीं है नाम बदकार में कोई नेकी, फकत है तेरी ही रहमत का आसरा या रब, मुआफ फज़लो करम से, ओ हरदा या रब, आमीन। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। आप अब दुआ शुरू करें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका सहाबिका या हबीबल्लाह, जज़ियल्लाहु अन्ना सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, या अरहमर राहिमीन, या अकरमुल अकरमीन, या इलाहुल आलमीन, या इलाहुल आलमीन, या रब्बना रब्बना रब्बना, अल्लाह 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 अल्लाह, या हय्यु या क़य्यूम, या अल्लाह या रहमान या रहीम, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐ मालिक, ऐ बादशाह करीम, ऐ मेहरबान, तेरी करोड़ करोड़ करम और एहसान के तूने हमको, हम गुनाहगारों को जिंदगी में एक बार फिर रमजान का महीना अता फरमाया। परवरदिगार आलम, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरे बंदे बंदियां तेरी दुनिया में भरे पड़े हैं, मगर ये हर एक की किस्मत में नहीं है कि अल्लाह हमने तुझसे दुआ की कि तुझसे ये महीना आबाद रहे, रमजान का महीना आबाद रहे, ये नूर का महीना आता रहे, ये विर्द जारी रहे, ये बरकतें जारी रहे। तेरे करम से हम इस महीने में परवरदिगार आलम दाखिल हो गए हैं। ये महीना भी करीम है, तेरी ज़ात भी करीम है। ए करम वाले, ए फजल वाले, ए एहसान करने वाले, ए नवाजिशों वाले, अनायतों वाले, नेमतों वाले परवरदिगार, तुझे तेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता वसीला देकर, तेरे अर्श लौह कलम कुर्सी का सदका वास्ता वसीला देकर, बारी ताला अल्लाह ताला अल्लाह सुब्हान व ताला, हम जिस मुसीबत में फंस गए हैं परवरदिगार आलम, हमें उस मुसीबत से निकाल दे, हमें इस मुसीबत से निकाल दे। बड़ा कड़ा अजाब आया है परवरदिगार, हमें इस अजाब से बचा। बड़ी सख्ती आई है, बहुत तकलीफ में आ गए हैं मेरे मालिक। शहर वीरान है, मुल्क वीरान है, घर वीरान है। हम इंसानों के हाल पर रहम करम फरमा परवरदिगार आलम, हम इंसानों के हालों पर रहम करम फरमा, फजल फरमा, एहसान फरमा। हमारी बिगड़ी बनाते झोलियां भर मुश्किलें मिलकर भी हिसाब मगफिरत हमारी फरमा, हम सब की बेहिसाब मगफिरत फरमा, हमारे आबा उस्ताद की मगफिरत फरमा,
फरमा, पूरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा, परवरदिगार हमारी बख्शिश फरमा, पूरी उम्मत की बख्शिश फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ मेरे मालिक, हमारे गुनाहों को नेकियों से बदल दे, हमें अज़ाब क़ब्र से बचा। अल्लाह परवरदिगार आलम, हम सबको, हर इंसान को कोरोना की मौत से बचा कर हम सबको कोरोना की मौत से बचा, हम सबको कोरोना की मौत से बचा और हर बुरी मौत से बचा। ए अल्लाह, ईमान पर, आफियत पर, भरी जिंदगी पर और ईमान पर मौत अता फरमा, फितना दज्जाल से बचा। परवरदिगार आलम, हम तुमसे आपसे तौबा की तलबगार हैं, तौबा की दरख्वास्त है। हमारी हमें सच्ची तौबा और सच्ची माफ़ी की तौफीक अता फरमा, हमारी तौबा को कबूल फरमा। हर बुरे दिन, बुरे घड़ी, बुरे दोस्त से बचा, बुरे हालात से बचा, फ़ख्र से, ज़िल्लत से बचा। परवरदिगार आलम, आँख, कान, ज़बान, दिल के शर से बचा। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जब दम वापसी हो या अल्लाह, सामने हो जलवाए मुस्तफ़ा और लब पर हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत खूबसूरत दुआ करवाई सदफ, अल्लाह ताला कबूल करे, कबूल करे, बेशक बेशक। सदका जारिया बनाए। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया हम सब लोगों को। और हमारे सुनने वालों में कोई क्वेश्चन है या आप लोगों की फीडबैक है तो प्लीज इट्स वेरी वेलकम टू अस। इंशाल्लाह फिर दोबारा मुलाकात होगी। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा नौशीन, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे जल्द। इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।